अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शाह और आप देख रहे हैं नुक्ता गाइड चैनल। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे सेकुलरिज्म क्या है, उसकी तारीफ़ क्या है, उसका माना क्या है और इसकी बुनियाद किस पर है, और इस्लामी सेकुलरिज्म क्या होता है, क्या कोई इस्लामी सेकुलरिज्म होता भी है या नहीं। सबसे पहली बात ये याद रखें कि सेकुलर और इज़म नज़रिए को कहते हैं, ठीक है ना। तो सेकुलर इज़म का मतलब है सेकुलर नज़रिया, एक अकीदा जिसे हम कह सकते हैं, ठीक है ना। तो सेकुलरिज्म ये पूरा एक नज़रिया है। ऐसा नहीं है जैसा कि आमतौर पर लोग समझते हैं कि जी कोई बंदा थोड़ा सा आज़ाद ख्याल है, कोई औरत जो है वो सर पे दुपट्टा नहीं लेती, या कोई बंदा थोड़ा सा खुल कर जो है थोड़ा कोई नाच लेता है या इस किस्म के या गाने शाने सुन लेता है तो वो सेकुलर है। नहीं, ये पूरा एक नज़रिया है, ठीक है ना। ये नज़रिया है और इस की तारीफ़ क्या है, और इसकी वही तारीफ़ मुतबर होगी जो इसके अलंबरदार जो हैं यूरोप अमेरिका वाले करते हैं। तो वो तारीफ़ मुतबर नहीं होगी जो पाकिस्तानी कर लेते हैं या देसी लिबरल या सेकुलर करते हैं, ठीक है ना। असल तारीफ़ वही होगी जो इसके अलंबरदार हैं, जो इसके बानी हैं, जो खुद इसके दावेदार हैं, ठीक है ना, और जो इस निज़ाम को पूरी दुनिया में नाफिज करना चाहते हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं सेकुलरिज्म की तारीफ़ जो है वो ऑक्सफोर्ड में इसको सेकुलरिज्म किसे कहा जाता है। तो सेकुलरिज्म के बारे में वहाँ पर इसका माना ये किया गया है कि वर्ल्डली, नॉट कनेक्टेड विद रिलीजियस और स्पिरिचुअल मैटर, यानी वर्ल्डली का मतलब ये है कि दुनियावी, यानी वर्ल्ड दुनिया को कहते हैं। तो सेकुलरिज्म दरअसल दुनियावियत है, ठीक है ना। इसका आखिरत के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, ये सिर्फ वर्ल्डली है, दुनियावी चीज़ है, दुनियावियत है। और इसका ये कनेक्ट नहीं है ना मज़हब के साथ, ना किसी रूहानियत के साथ, ठीक है ना। उन चीज़ों के साथ इसका कोई ताल्लुक नहीं है। तो हम यूँ कह सकते हैं कि सेकुलरिज्म का उर्दू में माना दुनियावियत है, और सेकुलरिज्म ऐसी दुनियावियत को कहते हैं कि जिसका किसी आसमानी दीन के साथ या रूहानियत के साथ या आसमानी मज़ाहिब के साथ कोई ताल्लुक वास्ता नहीं होता। यानी ये इनकार आखिरत पर मबनी चीज़ है, ये नज़रिया है, ठीक है। इसी तरह ऑक्सफोर्ड का जो 95 का एडिशन है उसके अंदर जो इसकी तारीफ की गई है वो यूं है: द बिलीफ दैट लॉज एंड एजुकेशन शुड बी बेस्ड ऑन फैक्ट एंड साइंस, यानी उन कवानीन और उस तालीम पर यकीन रखना जो फैक्ट और साइंस पर मबनी हो, यानी जो हवा से खमसा या तजुर्बात में आए, वो कवानीन और वो एजुकेशन, यानी सेकुलरिज्म के बारे में कहा जाता है। का माना या तारीफ जो की जा रही है वो ये है कि सेकुलरिज्म उन कवानीन या उस एजुकेशन को मानता है या उनकी तरवीज करना चाहता है जो फैक्ट और साइंस पर मबनी हो, यानी जो हवा से खमसा में आए या जो तजर्बात, मुसलसल तजर्बात की रोशनी में जो चीज़, कोई चीज़ें होती हैं जो हवा से खमसा में नहीं आती लेकिन तजर्बात से हमें पता चल जाता है कि ये चीज़ मौजूद है, साबित है। मिसाल के तौर पर इसका मैं वाईफाई ऑन करता हूँ तो यहाँ पर बहुत सारे नेटवर्क जो हैं वो यहाँ पर मुझे नज़र आएंगे। अब ये नेटवर्क हवा से खमसा में नहीं आते, ना हमें नज़र आते हैं, ना हमें इनका जायका महसूस होता है, ना सूंघे जा सकते हैं, ना सुने जा सकते हैं, लेकिन मुसलसल तजर्बात की रोशनी में और एक आले की मदद से हमें पता चल रहा है कि ये यहाँ पर इसकी जो लहरें हैं, सिग्नल जो हैं वो मौजूद हैं, ठीक है ना। तो जो चीज़ हवा से खमसा में आए या आलात की मदद से या तजर्बात की रोशनी में हमारे सामने आ जाए तो उसको माना जाएगा, उसके अलावा नहीं। तो सेकुलरिज्म इसी चीज़ की तालीम देता है, और उन सेकुलर जो इदारे होते हैं, बल्कि इदारे अलग से कोई नहीं होते, हमारा आज का दुनिया का और इस्लामी ममालिक का भी तालीमी जो सिस्टम है, स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ का, उसकी बुनियाद भी इसी पर है। देखिए, आज से चंद सौ साल पहले, यानी 100 साल पीछे चल जाएं, 200 साल पीछे चल जाएं, तो इस्लामी ममालिक में ये स्कूल और मदरसे अलग अलग नहीं होते थे, बस एक ही चीज़ होती थी, मदरसा होता था, उसमें दीनी तालीम भी होती थी और दुनियावी जो तालीम है, रियाजी या जो भी उस वक्त साइंस वगैरह जो भी चीज़ थी वो पढ़ाई जाती थी। लेकिन अंग्रेज़ के आने के बाद उन्होंने सेकुलरिज्म में चूँकि आसमानी मज़ाहिब, अदियान और गैब की चीज़ों का इनकार किया जाता है, तो इसलिए उन्होंने हर वो चीज़ अपने एजुकेशन सिस्टम से निकाल दी जिसका ताल्लुक गैब के साथ है या जिसका ताल्लुक आसमानी दीन और मज़हब के साथ है, ठीक है ना। तो चूँकि हमारा दीन इस्लाम तो इसकी बुनियाद ही गैब पर है। हम ईमान मुफस्सल, ईमान मुजमल पढ़ते हैं ना, आमनतु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिर, सारी चीज़ें गैब हैं। अल्लाह गायब, रसूल हमसे गायब, जो है फरिश्ते गायब, आखिरत गायब। और सेकुलरिज्म की बुनियाद इन चीज़ों के इनकार पर है, खुदा का इनकार, आखिरत का इनकार। अब कोई कहेगा जी खुदा का इनकार तो नहीं करते, तो आपके सामने तारीफ़ें आ चुकी हैं, ठीक है ना। वो अलग बात है कि बहुत सारे मुसलमान जो ये कहते हैं हम सेकुलर हैं, और फिर वो क्या करते हैं, वो कहते हैं कि हम खुदा को भी मानते हैं, अल्लाह को भी मानते हैं, किताब को भी मानते हैं। तो ये चीज़ इंशाल्लाह मैं अगली वीडियो में इसकी वजाहत करूँगा बड़ी तफसील के साथ
کہ سیکولرزم میں انفرادی زندگی میں ان چیزوں کی آزادی ہوتی ہے کہ آپ کسی خدا کو مان سکتے ہیں، آپ کسی رسول کو، کسی کو بھی مان سکتے ہیں، اور پھر کس حد تک مان سکتے ہیں اور کس حد سے اگر آپ آگے چلے گئے تو آپ انتہا پسند ایکسٹریمسٹ جو ہے وہ کہلائیں گے. ٹھیک ہے نا، اس پر آگے مزید انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں بات کریں گے. آج ہم صرف تعریف اور اس کا معنی کر رہے ہیں. اچھا، یہ 2 ہو گئی آکسفورڈ کی. اب آ جاتے ہیں انسائکلوپیڈیا برٹانیکا. اس کے اندر جو اس کی تعریف کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ سیکولرزم ایک اجتماعی تحریک ہے جس کا مقصد لوگوں کو آخرت کی توجہ سے یکسر ہٹا کر فقط دنیا کی طرف متوجہ کرنا ہے. یعنی سیکولرزم ایک ایسی تحریک ہے جس کا مقصد پوری انسانیت کو کی توجہ آخرت سے ہٹا کر دنیا کی طرف متوجہ کرنا. یعنی آخرت کا انکار، آخرت شاخرت کچھ نہیں ہے، وہ ہمارے نہ فیکٹ میں آتی ہے، نہ تجربات میں آتی ہے، نہ سائنس کی روشنی میں ثابت ہو رہی ہے، لہٰذا آخرت کا انکار. تو دنیا، انسانوں کو آخرت سے ہٹا کر دنیا کی طرف متوجہ کرنا، یہ انسائکلوپیڈیا برٹانیکا سیکولرزم کی تعریف میں اور معنی میں یہ چیز بیان کر رہا ہے. اب جاتے ہیں امریکی انسائکلوپیڈیا کی طرف، جسے ہم ویکیپیڈیا بھی کہتے ہیں. اس کے اندر سیکولرزم کی تعریف یہ کی گئی کہ سیکولرزم کو عام طور پر شہری معاملات اور ریاست سے مذہب کی علیحدگی کے طور پر سمجھا جاتا ہے. ٹھیک ہے، یعنی سیکولرزم اسے کہا جاتا ہے کہ ریاست الگ چیز ہے اور دین اور مذہب یہ الگ چیز ہے، اس کا ریاست کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. اور آگے لکھا ہوا ہے کہ اور اسے کسی بھی عوامی شعبے میں مذہب کے کردار کو ہٹانے یا کم کرنے کی کوشش کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے، اور پھر ایک اور چیز بھی میں آپ کو یہاں پر یہ بھی بتا دوں کہ سیکولر ازم کا جو معنی عربی زبان میں، جو کہ عربی جو لٹریچر ہے یا ویب سائٹس وغیرہ ہیں، وہاں پر جو اس کا معنی کیا گیا وہ ہے فصل الدین عن شؤون الدولہ او فصل الدین عن الدولت او المجتمع. یعنی دین کو معاشرہ یا ریاست سے جدا کرنا، یا معاشرہ اور ریاست کو دین کے علاوہ کسی اور چیز پر استوار کرنا، یا دین کو عملی زندگی سے الگ کرنا اور عملی زندگی کو غیر دینی بنیادوں پر قائم کرنا. یہ ہے جی سیکولرزم. ٹھیک ہے نا، ساری بات کا خلاصہ، تمام تعریفات کا خلاصہ جو ہمارے سامنے آتے ہیں 3-4 باتیں. سیکولرزم انکار آخرت کی بنیاد پر کھڑا ہے، جبکہ ہمارا دین اسلام اقرار آخرت کی بنیاد پر کھڑا ہے. سیکولرزم انکار خدا پر کھڑا ہے، جبکہ ہمارا دین اسلام اقرار خدا کی بنیاد پر کھڑا ہے اور غیب کے ساتھ. ٹھیک ہے نا، سیکولرزم کسی بھی آسمانی دین مذہب کو نہیں مانتا، اس کا انکار کرتا ہے، جبکہ ہم آسمانی ادیان اور مذاہب کو ماننے والے ہیں. ٹھیک ہے نا، یہ آج کی اس ویڈیو میں نے آپ کے سامنے سیکولرزم کی بنیاد بھی بتا دی، اس کا معنی اور تعریف بھی بتا دی. اس سے ہمیں پتہ چلا کہ اسلام کے ساتھ سیکولرزم کا کوئی تعلق نہیں. لہٰذا انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا یہ کہنا کہ میں اسلامی سیکولرزم کو مانتا ہوں، تو ایسی کوئی بات نہیں. کوئی اسلامی سیکولرزم نہیں ہوتا. جس طرح اسلامی چوری نہیں ہوتی، جس طرح اسلامی رشوت نہیں ہوتی، جس طرح اسلامی جو ہے وہ کرپشن نہیں ہوتی، اسلامی سود نہیں ہوتا، اسلامی شراب نہیں ہوتی، اسی طرح اسلامی سیکولرزم بھی نہیں ہے. سیکولرزم ایک نظریہ ہے. جس طرح اسلامی عیسائیت نہیں ہوتی، اسلامی یہودیت نہیں ہوتی. یہودیت ایک الگ نظریہ ہے، عیسائیت ایک نظریہ ہے، کمیونزم ایک نظریہ ہے، اس طرح سیکولرزم ایک نظریہ ہے. تو اسلامی عیسائیت نہیں ہو سکتی، اسلامی ہندو نہیں ہو سکتا، اسلامی سکھ نہیں ہو سکتا، اسلامی بدھ مت نہیں ہو سکتا، تو اسی طرح اسلامی سیکولرزم بھی نہیں ہو سکتا. ہمیں یہ بات سمجھنی چاہیے. جس طرح کی باتیں وہی لوگ کرتے ہیں جن کو سیکولرزم کی مفہوم اور مطلب کا نہیں پتہ ہوتا. ٹھیک ہے، یہ تعریف میں نے آپ کے سامنے کر دی. آگے اس کے ہمارے معاشرے پر کیا اثرات پڑ رہے ہیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیوز میں اس پر بھی بات کریں گے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.